الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. हम पेज नंबर 115 से पढ़ना है ना, इधर से पढ़ा था हमने. इधर से पढ़ना है. आप पूरे श्योर है? हम्म. बिल्कुल. देखिए. मुलखसुल मुलखसुल तराकीब, यानी कि हम पढ़ रहे एनालिसिस ऑफ, हम पढ़ रहे समराइज्ड वर्जन ऑफ एनालिसिस. ठीक है. मुलखस तराकीब का मतलब क्या होता है? समराइज्ड वर्जन ऑफ, जो है, तराकीब. ठीक है. ग्रामेटिकल एनालिसिस के बारे में. उसके बाद देखिए कितना आसान है. अक़रअ, जैसे मैं बोलूंगा अक़रअ, मैं पढ़ता हूँ, क्या बोलेंगे? अक़रअुल कुरआन, मैं कुरआन पढ़ता हूँ. अकनुसुल गुरफत, मैं कमरे को झाड़ू मारता हूँ. बोलना ऐसे ही हम. ठीक है. अकनुसुल गुरफत. ऐसे ही हम क्या बोलेंगे? हम बोलेंगे उशाहिदु तिलफादा, मैं देखता हूँ टेलीविजन. आई एम वॉचिंग टेलीविजन. अक़रा उस सहीफत, मैं पढ़ता हूँ क्या? अखबार. बहुत गर्म थी. मैं पढ़ता हूँ क्या? अखबार. अगसिलुल मलाबिस, मैं कपड़े धोता हूँ. आई वॉश द क्लोथ्स. ठीक है. मलाबिस. अब अगर स लगाएंगे, मैंने आपसे कहा था जो ये स होता है ना, स, स का मतलब होता है अनकरीब. क्या होता है? अनकरीब. और कुरान में आता है ना स और सौफ, इसका मतलब होता है अनकरीब, इन नियर फ्यूचर. इन नियर, इन फ्यूचर. ठीक है. इसको बोलते हैं हर्फ इस्तिकबाल. क्या बोलते हैं? हर्फ इस्तिकबाल. हर्फ इस्तकबाल का मतलब होता है वैसा हर्फ जिससे मुदारे का मतलब इस्तकबाल के माना में आ जाता है. मुदारे मतलब क्या होता है? प्रेजेंट टेंस प्लस फ्यूचर टेंस. उसका मतलब इस्तकबाल के लिए ख़ास हो जाता है, फ्यूचर टेंस के लिए ख़ास हो जाता है स से. जैसे हम बोलेंगे सअक़रउ, अनकरीब मैं पढ़ूंगा. ठीक है. कुछ गर्म ज़्यादा थी. गर्म चाय, अस्तगफुरुल्लाह, ज़बान ही जल गई. सअक़रउल कुरान, अनकरीब मैं कुरान पढ़ूंगा. सअकनुसुल गुरफत, अनकरीब मैं कमरे को झाड़ू दूंगा. सउशाहिदु तिलफाज़, अनकरीब मैं टेलीविजन देखूंगा. सअक़रा उस सहीफ़त, अनकरीब मैं पढ़ूंगा न्यूज़पेपर को. सअग़सिलुल मलाबिस, अनकरीब मैं कपड़ों को धोऊंगा. अब मादा का मतलब क्या होता है? वट. मादा तफ़अलु, तुम क्या कर रहे हो? मादा तकनुसु, तुम कहाँ पे झाड़ू दे, तुम क्या झाड़ू दे रहे हो? मादा तुशाहिदु, तुम अ, क्या देख रहे हो? तुम क्या झाड़ू झाड़ू मार रहे हो? तुम क्या देख रहे हो? माज़ा तफ़अलीन, तुम एक औरत क्या कर रही हो? माज़ा तकनुसीन, तुम एक औरत क्या झाड़ू मार रही हो? माज़ा तुशाहिदीन, तुम एक औरत क्या मुशाहिदा करती हो, तुम क्या देखती हो? अब तुम क्या करोगे अनकरीब, है ना? वट विल यू डू इन नियर फ्यूचर, तो बोलेंगे मादा सतफ़अलु, तुम अनकरीब क्या करोगे? मादा सतकनुसु, तुम अनकरीब क्या क्या ढूंढ फंसोगे, तुम अनकरीब क्या झाड़ू मारोगे. ठीक है. मादा सतुशाहिदु, तुम अनकरीब क्या देखोगे? मादा सतफ़अलीन, तुम अनकरीब क्या करोगी ये औरत? मादा तकनुसीन, तुम अनकरीब किसको झाड़ू दोगी? मादा तुशाहिदीन, तुम किसका मुशाहदा करोगी. ठीक है. ऐसी मता, मता का मतलब होता है कब. ठीक है. मता तज़हबु, तुम कब जाओगे? तुम कब जाओगे? व्हेन विल यू गो? मता तज़हबु इलल मदरसती, तुम कब स्कूल जाओगे? मता तज़हबु इलल बैती, तुम कब घर जाओगे? मता तज़हबु इलल तबीबी, तुम कब डॉक्टर के पास जाओगे? मता तज़हबु इलल मस्जिद, तुम कब मस्जिद जाओगे? मता तज़हबु इलल मुहंदिसी, तुम कब जाओगे इंजीनियर के पास? मता तज़हबु इलल अम्मी, तुम कब जाओगे अंकल के पास. है ना? कितना अच्छा बनता है सेंटेंस, आप समझ रहे? मतलब इतना याद कर रहे हैं. मता तज़हबु इला, तुम कब जाओगे यहाँ. अब कहाँ की ओर, वो तो याद करना ही पड़ता है. तो माशाल्लाह इसने किताब सही ऑर्डर में लिखी है. दुरुसुल लुगतिल अरबिय्या बहुत अच्छी किताब है. उसका ऑर्डर तो बिल्कुल एक्स्ट्राऑर्डिनरी है. इंसान बोलता है इतना लॉजिकल इंसान हो सकता है दुनिया में जितना अफ़ा अब्दुल रहीम, वाह वी अब्दुल रहीम था. तो वो आप पढ़ेंगे यूट्यूब चैनल से. ठीक है. इंशाल्लाह मैंने रिकॉर्ड किया है, उधर से आप पढ़ सकते हैं. अजहब या शायद इनको करना है, अलिफ अकेडमी को L2 स्टार्ट है ना शायद, लेवल 2 कोर्स, पता नहीं. मुझे शायद टाइम नहीं आएगा, फिर मैं मर जाऊंगा टाइम निकालने निकालते निकालते. कॉलेज में मर जाऊंगा, फिर कहाँ टाइम आएगा. अजहब साअतल वाहिदता, मैं जाता हूँ 1 बजे. अजहब साअत सानियता, मैं जाता हूँ 2 बजे. ठीक है.
مانی مجھے بولنا ہے میں جاتا ہوں 2 بجے، اذهب الساعة الثانية، میں جاتا ہوں 3 بجے، اذهب الساعة الرابعة، میں جاتا ہوں 5 بجے، اذهب الساعة الخامسة، میں جاتا ہوں 6 بجے، اذهب الساعة السادسة، میں جاتا ہوں 7 بجے، اذهب الساعة السابعة 8 بجے، اذهب الساعة الثامنة 9 بجے، اذهب الساعة التاسعة 10 بجے، اذهب الساعة العاشرة، ٹھیک ہے ایسے بول رہے ہیں۔ اسلی کا مطلب ہوتا ہے میں نماز پڑھتا ہوں، اقرأ میں پڑھتا ہوں، اشاہد میں دیکھتا ہوں، اغسل میں دھوتا ہوں، اغسل میں دیکھتا ہوں۔ تو اسلی الفجر میں فجر پڑھتا ہوں، اقرأ القرآن میں قرآن پڑھتا ہوں، اشاہد التلفاز میں ٹیلی ویژن دیکھتا ہوں، اغسل الاطباق میں ڈشز دھوتا ہوں یا دھوتی ہوں، اغسل الملابس میں دھوتا یا دھوتی ہوں کپڑے۔ اب کہاں پہ؟ اصلی الفجر فی المسجد، میں فجر پڑھتا ہوں مسجد کے اندر، اقرأ القرآن فی المصلی، میں قرآن پڑھتا ہوں مصلی کے اوپر، اشاہد التلفاز فی الغرفۃ، میں مشاہدہ کرتا ہوں ٹیلی ویژن کا کمرے کے اندر، اغسل الاطباق فی المطبخ، میں دھوتا ہوں، میں زیادہ دھوتی ہوں پلیٹس کو کچن کے اندر، اغسل الملابس فی الحمام، میں دھوتا ہوں ملابس کو۔ ملابس کیا ہوتا ہے؟ ملابس کا مطلب ہوتا ہے لباس کی جمع ہے، فی الحمام حمام کے اندر، اور حمام کیا ہوتا ہے؟ واش روم۔ ہم بولتے ہیں حمام کشمیری میں جہاں پہ وہ ہوتا ہے صوف یا ترکی سے گج دزان، مگر سوچا سا حمام کی اصل میں وہ حمام نہیں ہوتا ہے۔ مجھے کشمیری نہیں کرنا چاہیے، پھر جو باقی دیکھتے ہیں وہ سمجھ نہیں پاتے ویڈیو میں۔ این تصلی الفجر، تم کہاں فجر نماز پڑھتے ہو؟ این تقرأ القرآن، تم کہاں قرآن پڑھتے ہو؟ این تغسل الملابس، تم کہاں کپڑے دھوتے ہو؟ الحیات الیومیہ جو ہم پڑھ رہے تھے ڈیلی لائف، تو اس میں ہم پڑھ رہے فورتھ ماڈیول کے اندر الدرس 33، الاصوات وفہم المسموع، ٹھیک ہے، وائسز اینڈ انڈرسٹینڈنگ آف واٹ از بینگ ہرڈ، ٹھیک ہے۔ اولا الاصوات، وائسز، استمع واعد، آپ غور سے سنیے اور آپ ریپیٹ کریے۔ طارق، طارق کیا ہوتا ہے؟ طارق کوئی نام بھی رکھتا ہے، ہم بولتے ہیں والسماء والطارق، مجھے قسم ہے آسمان کی اور طارق کی۔ طارق بولتے ہیں، اس کے ترجمے بہت سارے ہو جاتے ہیں۔ طارق بولتے ہیں مارننگ سٹار کو بھی، مارننگ سٹار، یا طارق بولتے ہیں نوکنگ سٹار کو، ٹھیک ہے، کیونکہ ترک بولتے ہیں نوکری کو، ترک نو کرنا، ترک نو کرنا، تو نوکنگ سٹار بولتے ہیں نا، وہ آپ نے دیکھا ہوگا وہ ویڈیو اس کے بارے میں، وہ تھوڑی نوکنگ آواز نکل رہی ہوتی ہے اس کو، پتہ نہیں وہ آواز کیسے آتی ہے اس کو، پتہ نہیں کچھ تھا، تو نوکنگ آواز کر رہا ہوتا ہے وہ اسٹار، تو اس حساب سے جو سائنٹیفک انٹرپریٹیشن کرتے ہیں وہ والا مطلب ہی لیتے ہیں۔ کچھ لوگوں نے ایسی بکواس انٹرپریٹیشن کی ہوتی ہے سائنٹیفک نا، اپنے نکالے ہوتے ہیں وہ سائنس قرآن سے، جو لکھا بھی نہیں ہوتا ہے، ویسا نہیں کر رہے ہیں، جو ہے وہ بول رہے ہیں، جو نہیں ہے خود گڑھ کے نہیں بنا دینا ہے۔ کوئی بولتا ہے قرآن میں پورا سائنس لکھا ہے، پورا میتھ لکھا ہے، اس کا دماغ ٹانگوں میں گیا ہے، کہاں سے ہوگا بھائی؟ پاسبل ہی نہیں ہے۔ اچھا توحا کیا ہوتا ہے؟ توحا کا مطلب ہو گیا کیا؟ تو اور ہاں کچھ نہیں مطلب ہوتا ہے اس کا، یہ حروف المقطعات میں سے آ جاتا ہے، کیا آتا ہے؟ حروف المقطعات، کٹے ہوئے حروف، الف لام میم کاف ہا یا عین صاد، جیسے وہ ہے عین سین قاف، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ واللہ عالم بمرادہ، اللہ تعالیٰ اس کا معنی صحیح جانتے ہیں، ہم نہیں جانتے۔ فاطمہ، فاطمہ کیا ہوتا ہے؟ فاطمہ نام ہے۔ لطیفہ، لطیفہ ہوتا ہے جو ہلکی ہوگی، ہلکی عورت۔ الفطور ہوتا ہے بریک فاسٹ کرنا، جسے ہم بولتے ہیں کر سا افطار، افطار کرو یعنی کہ بریک کرو فاسٹ کو۔ بریک فاسٹ کیا ہوتا ہے؟ فاسٹ کو بریک کرنا، کیونکہ جب ہم صبح بریک فاسٹ کرتے ہیں، ہم ایک حساب سے فاسٹ کرے ہوتے ہیں، رات کو، رات ہوتا ہے کوئی کھاتا ہے سال سال، اللہ وہ لوگ جو رات کو اٹھ جاتے ہیں کچھ نیند سے، ایسے ایسے ڈھونڈتے ہوتے کھانا تو اسی لیے الاطباق ڈشز، ٹھیک ہے، سوری پلیٹس، میں بھی کھاتا ہوں رات کو بیچ میں ہی، رات کو بھی انسان بیچ میں کھاتا ہے، انسان موٹا ہو جاتا ہے پھر زیادہ کھانے سے التدریب الثانی، سیکنڈ ایکسرسائز، استمع، آپ غور سے سنیے، واعد، اور آپ ریپیٹ کریے، ٹھیک ہے۔ توبہ کیا ہوتا ہے؟ فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، توبہ کا مطلب ہوتا ہے، ہاں رات کو بھوک بھی لگتی ہے، ایسا ہو جاتا ہے۔ توبہ کا مطلب ہوتا ہے واٹ یو ڈیزائر، ٹھیک ہے، جیسے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن میں فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، جو تمہیں پسند ہوں گی تم ان سے نکاح کرو، دو سے یا ٹوز یا تھریز یا فورس کے اندر، ٹھیک ہے۔ اگر تمہیں خوف ہوگا کہ تم عدل نہیں کر پاؤ گے تو ایک تمہارے لیے کافی ہے، اگر تمہیں خوف ہوگا عدل کرے گا، عدل کرنا ضروری ہے۔ تو طابہ جو ہے، طابہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ طابہ کا مطلب ہوتا ہے
टू डिज़ायर, मैं देखूंगा फिर भी तौबा, मुझे कुरान की आयत याद आई, उससे बुनियाद पे मैंने कहा तौबा। तौबा मतलब हो गया ही वॉज गुड, या ही बिकेम गुड, या ही वॉज प्लीजेंट, उसको अच्छा लग गया, इन शॉर्ट अच्छे के मतलब में हो जाता है। मतलब वो चीज़ जो एंजॉयबल होती है, अच्छी होती है, एक्सेप्टेबल होती है, उस मतलब में आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल हम बोलेंगे ताब यौमुहु, हिज डे वॉज गुड। ताब यौमुहु, हिज डे वॉज गुड। तो इस मतलब में ही समझना है इसको। तलाक पता है डिवोर्स। और खुला क्या होता है? जब औरत बोलती है आई नीड डिवोर्स, उसको बोलते हैं खुला, उसको तलाक नहीं बोलते। तलाक मतलब क्या? जब मर्द बोलते हैं तलाक, दफा जाओ। जब औरत बोलती है मैं दफा खुद जाऊंगी और तुम्हें दफा कर दूंगा, उसको बोलते हैं खुला। तो खुला मतलब होता है जब औरत करती है इनिशियल डिवोर्स, जब मर्द करता है इनिशियल डिवोर्स, उसको तलाक बोलते हैं। अब देखिए फर्क कितना है। ये तौबा और ताबा, ताबा क्या हो गया? उसने तौबा किया। فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه। आदम ने रिसीव किए अल्लाह से कलिमात, कुछ वर्ड्स। फताब अली, तो अल्लाह ताला ने उसकी तौबा, तौबा कबूल फरमा दी, उसकी रिपेंटेंस एक्सेप्ट कर दी। या फताब अली, अल्लाह ताला जो है वो उसकी ओर, जो है अल्लाह ताला ने उसकी ओर मुतवज्जा हो गया, यानी कि उसको बख्श दिया। इन शॉर्ट ताबा तौबा मतलब होता है, शॉर्ट में ताबा मतलब होता है ही रिपेंटेड, या ही रिटर्न टू अल्लाह फ्रॉम सिन, तौबा करना इन शॉर्ट। अब देखिए तलाक, तलाक अतलाक मर्रतान, तलाक। अब तलाक क्या होता है? तलाक, ता से तलाक नहीं है, तलाक है असली में। तलाक क्या होता है? ता वाला। ता से तलाक का मतलब पता है कितना अलग होता है? तलाक ता से मतलब होता है मीटिंग करना। मुलाकात ना, मुलाकात वो इसे बन गया तलाका। ये तलाका, ये तलाका से बन गया है। तो तलाक बोलते किसको? अ, إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال। इन शॉर्ट तलाक का मतलब होता है मीटिंग करना, या एनकाउंटर करना किसी को। एनकाउंटर क्या होता है? जो सामने होता है, एनकाउंटर। एनकाउंटर, या वो मीटिंग, या टू कम अक्रॉस। तलाक। अच्छा, तल क्या होता है? ये हम सूरत अल-बकरा में परसों ही पढ़े, तल का मतलब क्या होता है? फतल। तल का मतलब होता है, अगर हम लेंगे ना इसको ऐसे, वर्ब लेंगे तो मतलब होता है अपेयर्ड। ठीक है, इट अपेयर्ड, या रोज। हम बोलेंगे तल्लत शम्स, द सन रोज। ठीक है, रोज या अपेयर्ड, अपेयर्ड। ठीक है। और तल्ला का मतलब क्या होता है? तल्ला, अगर ता लाम पढ़ेंगे हम, ठीक है, या तल का मतलब होता है अपियरेंस, अपियरेंस के मतलब में आता है, या लुक, या अपियर्ड टू रोज, दिख जाता है इन शॉर्ट। ठीक है। और तल्ला, तल्ला ता से, तल्ला का मतलब होता है क्या? एक मिनट मैं देखूंगा, तल्ला ये वहां पे तस्दीद है लाम पे? हाँ, लाम पे तस्दीद है। हम्म, वही मतलब होता है इसका, यानी कि तल्ला मिन जमान मिन रमाल, अगर बोलेंगे अमाउंट ऑफ सैंड, तो तल का मतलब होता है, तल्ला का मतलब होता है ना माउंट, या हिल बोल सकते हैं। ठीक है। लार्जर और मोर डिस्टिंक्ट हिल, थोड़ी जो टॉप लेवल तक वो पहुंचता है ना, हिल, एक हाइट तक पहुंचता है इन शॉर्ट, या हिल बोल सकते हैं हम बोल सकते हैं हिल, ना हिल, देखिए आप उसको हिल इन शॉर्ट। अगर हम लोग तल्ल मिनर रमाल, तल्लुन मिनर रमाल, रमाल बोलते हैं सैंड को, तो तल्ल मिनर रमाल हो गया अमाउंट ऑफ सैंड, अमाउंट ऑफ सैंड, माउंट नहीं, माउंट। ठीक है। बस स्मॉल रेज्ड एरिया जो होता है, स्मॉल रेज्ड एरिया होता है ना, उसको बोलते हैं माउंट। तो उसी को तल, वही आपको समझ आ गया होगा। अब ता और ता का मतलब क्या होता है? ये तो पता ही है, ता जो है वो लेटर ता है, और ता जो है वो लेटर ता है। ता मोटी आवाज से पढ़ना है, और मोटी आवाज को बोलते हैं पुर पढ़ना है। और जो ता है, ता वो बारीक आवाज से पढ़ना है, बारीक का मतलब हो गया हल्का पढ़ना है। ठीक है। तो ता और पता ही है आपको, ये ता और ता। अब तामह और तामह का मतलब क्या होगा? जैसे आधा कुरान फरमाता है फ़इज़ा जाअत ताम्मतुल कुबरा, जब आ जाएगी एक ओवरवेलमिंग कैलामिटी, ताम्मतुल कुबरा नहीं, बड़ी कैलामिटी। ताम्मा का मतलब होता है ग्रेट कैलामिटी, या ताम्मा का मतलब होता है ग्रेट डिजास्टर, या शॉकिंग इवेंट जो हो जाता है, शॉकिंग इवेंट, ग्रेट कैलामिटी एंड डिजास्टर, उसको बोलते हैं ताम्मा।
यानी कि एक्सट्रीमली डिस्ट्रेसिंग और कैटास्ट्रॉफिक जो होगा, जो बहुत नुकसान पहुंचाता है। अगर हम बोलेंगे कान ताम तो कभी हुआ तुम, द डिजास्टर वॉज ह्यूज, द कैलामिटी वॉज ह्यूज, ठीक है, शॉकिंग इवेंट कैलामिटी बोल सकते हैं, इस सब मतलब में यहाँ पे आ जाता है। और ताम का मतलब तो क्या होता है, कंप्लीट जो होगा, जो कंप्लीट हो, जैसे हम बोलते हैं अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन कुल्ली शैतान वहाम्मा व मिन कुल्ली आइन लाम्मा। ये दुआ है कि ताम होगा जो मुकम्मल होगा, ताम कंप्लीट, मुकम्मल, ठीक है, ये तो आसान था। अब देखिए, अगर हम तो को बीच में लाएंगे तो क्या हो जाएगा। अता का मतलब होता है उसने अता कर दिया, उसने दिया। अता क्या होता है, उसने अता किया, तो आसान है बिल्कुल, अता अता से बन गया, अता उर्दू में बोलते भी हम, मौला अता करो कुछ। तो अता का मतलब होता है अता, टू गिव, ठीक है, टू गिव। और अता अगर हम ता नहीं बोलेंगे बल्कि ता बोलेंगे, तो अता, और ये यहाँ पे या नहीं, ये अलिफ है यहाँ पे, ये अलिफ मकसूरा यहाँ पे है ना। इट्स कॉल्ड एज अलिफ मकसूरा बिकॉज इट डजंट कंटेन टू डॉट्स। यहाँ पे दो डॉट्स नहीं होते। इसको बोलते हैं अलिफ मकसूर, जो कि यहाँ की शक्ल में आ जाता है, फॉर एग्जाम्पल ईसा में आ जाता है, मूसा में आ जाता है। तो अता का मतलब होता है टू गिव अबंडेंटली, टू ग्रांट जेनरसली, अता, ठीक है। अगर हम बताएंगे अतल्लाहु अब्दहु, अल्लाह ताला ने ग्रांट किया अपने बंदे को अन्निअम, अबंडेंट ब्लेसिंग्स। तो इन शॉर्ट अता का मतलब, ता से मतलब होता है टू गिव अबंडेंटली या टू ग्रांट जेनरसली, बहुत खर्च करना, बहुत सखी बन जाना। अब देखिए, इस्तताबा, इस्तताबा का मतलब क्या होता है, इस्तताबा का मतलब क्या होता है। अगर हम अलिफ सीन ता तो बोलेंगे, तो इस्तताबा का मतलब होता है टू फाइंड समथिंग गुड, मुझे वो चीज़ पसंद आ गया, है ना, तौबा से बन गया है। इस्तताबा, टू फाइंड समथिंग गुड, टू फाइंड समथिंग प्लीजेंट, टू फाइंड समथिंग अग्रीएबल, टू फाइंड समथिंग एंजॉयबल, इस मतलब में आ जाता है इस्तताबा, ठीक है। अगर बोलेंगे इस्तताबल जुलूस फिल हदीका, इस्तताबल जुलूस, ही एंजॉयड सिटिंग, उसने एंजॉय किया बैठने को, इस्तताबा उसने एंजॉय किया, अल जुलूसा बैठने को, फिल हदीकत गार्डन के अंदर। तो ऐसे हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत हाई लेवल पढ़ रहे हैं हमारे भी। लेकिन हाई लेवल क्या होता है, लैंग्वेज में हाई लेवल लो लेवल होता ही नहीं मेरे हिसाब से। लैंग्वेज इज आर्बिट्री, जितना सुनेंगे उतना याद रहता है इंसान को, अल्लाह की कसम। यहाँ कुछ और होता है, नहीं, लैंग्वेज रटनी चाहिए। कोई चाहता है मैं बन जाऊँ फ्लुएंट इंग्लिश में, ग्रामर पढ़ना है उसको नहीं, बस सुनना है इंग्लिश, पॉडकास्ट सुनने, वीडियो देखने, और स्टार्ट करना है बोलना। ग्रामर से कुछ नहीं हो जाता है, बस इंसान जो है थोड़ा कॉन्फिडेंट फील करता है, हाँ ग्रामर आता है, गलती नहीं हो जाएगी। हालांकि ग्रामर पढ़ने के बाद लोग ज़्यादा गलतियां करते हैं। जो ग्रामर पढ़ते ही थे बस सुनते इनका ना, नेटिव स्पीकर्स का, वो इतना अच्छा इंग्लिश बोलते हैं, पूरे 20 साल तक वो ग्रामर वाला नहीं, इतना इंग्लिश नहीं कर पाते अच्छे से। तो लैंग्वेज इज ऑल अबाउट क्या, आप कितना सुनते हो नेटिव स्पीकर्स का, आप कितना एब्जॉर्ब करते हो अपने अंदर। मतलब हम करते हैं उर्दू में बात, कभी हम रुकते बीच में नहीं, क्यों, क्योंकि हम सुनते आ रहे हैं उर्दू बात। हम करते हैं इंग्लिश में बात, कभी रुकते हैं हम नहीं, कभी कर पाते किसी हद तक, हम बचपन से सीखते हैं। हम करेंगे अरबी में बात, रुक जाएंगे, सोचना पड़ेगा, क्यों, हम सुनते नहीं है। जब दुरूस्त सुनेंगे, किताबें देखेंगे, खोलेंगे, एक एक वर्ड देखेंगे, क्यों नहीं सीखेंगे, है कि नहीं। तो ये इस्तताबा है, और इस्तताबा। अब इस्तताबा क्या होता है, अगर हम तो के बदले में ता लाएंगे, इस्तताबा का मतलब होता है टू मेक समवन रिपेंट, किसी को तौबा करवाना, या कर तौबा क्यों कोई से, किसी को बोलेंगे तौबा नहीं करना तुम्हें, तौबा करो, टू मेक समवन रिपेंट। अब पता लैंग्वेज में क्या हो जाता है, इंसान कोई कॉन्फिडेंट फील नहीं करता है। मुझे याद है, मुझे बोलते हैं स्टूडेंट्स, हाँ सर आप ठीक पढ़ाते हो, लिफ एकेडमी वाले बोलते थे, लेकिन हम कॉन्फिडेंट फील नहीं करते, और तक कॉन्फिडेंस खुद ही नहीं आ जाता है, ये अचीवमेंट्स के बाद आ जाता है कि नहीं। तो एक चीज़ होता है कि लैंग्वेज में कॉन्फिडेंस क्यों नहीं आ जाता है, क्योंकि इंसान सोचता है कि जो मैं सुनता हूँ मुझे याद नहीं रहता है, सब कुछ नहीं रहता याद, कुछ भी, कितना इंसान याद रखेगा, कुछ याद नहीं रहता है इंसानों को इतना ज़्यादा, ठीक है। तभी सुनाते हैं पीएचडी स्कॉलर्स को ना, उर्दू में सुनाएंगे अलिबा सारा, उन्हें उर्दू में क्या होता है नेट क्वालिफाई, वो अलिबा नहीं सुना पाते, इसका मतलब ये नहीं होगा कि उनको नॉलेज नहीं है, मतलब कि कुछ नॉलेज भूलने के लिए होती है, भूलना ही चाहिए उसको, क्यों रखना है सब कुछ याद। अगर इंसान को हर चीज़ याद रहता तो इंसान पागल हो जाता। पास में कुछ बुरा हुआ इंसान के साथ, वो याद रख रहा है सब कुछ, उस टाइम पे ये हुआ था, इस टाइम पे ये हुआ था, वो जो मर जाएगा। तो भूलना नियामत है, फॉरगेटफुलनेस इज अ ब्लेसिंग फ्रॉम अल्लाह,
समझ रहे हैं, लेकिन अब रिविजन करना होता है जब इंपॉर्टेंट लगता है, कोई चीज़ पढ़ाना होता है, पढ़ना होता है। बाकी जो लर्निंग है वो लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। इस्ताबा का मतलब होता है टू ब्रिंग समवन टू रिपेंट टू ओबीडियंस, और टू रिपेंट टू पीस, और टू रिपेंट टू अल्लाह। किसको बुलाना, आ जाओ अल्लाह की ओर आ जाओ, तौबा करो। ठीक है, हम बोलेंगे इस्तताबल्लाहुल मआसी, कि अल्लाह ताला ने गाइड कर दिया सिनर को, अपनी ओर लाया। इस्तताबल्लाहु अल मआसी, गुनहगार को आसी बोलते, गुनहगार को, ठीक है, आसी। आसी गुनहगार, जो मासियत करता होगा, जो गुनाह करता होगा। अब अवतार का और अवतार का मतलब क्या होता है? अवतार, अवतार क्या होता है? एक तो हो गया अवतार, ठीक है, और क्या अवतार? अवतार पहले देखेंगे हम, अलिफ वाव ता अलिफ और रा वाला। ये वो अवतार नहीं हिंदुओं का अवतार, अवतार, अवतार ही है, अवतार, नहीं अवतार बराबर। अवतार का मतलब होता है स्ट्रिंग ऑफ अ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट। अवतार क्या होता है? स्ट्रिंग ऑफ, ये क्या लिख रहा हूँ साफ, मुझे लिखना क्यों नहीं आता है? स्ट्रिंग ऑफ अ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, किसी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट का जो स्ट्रिंग होती है ना, स्ट्रिंग गिटार को होती है, वो स्ट्रिंग ऐसे से करते हैं उसको, तो उसको बोलते हैं अवतार। क्या बोलते हैं? अवतार। अगर हम बोलेंगे अवतार ऊद, द स्ट्रिंग्स ऑफ द ऊद, ठीक है, मशदूद है, आर टाइट, वो टाइट है। या अवतार का मतलब होता है पता है क्या? अगर हम ऐसे बताएंगे, अगर हम इसका फिगरेटिव मीनिंग लेंगे, ये था इसका क्या, लिटरल मीनिंग, और हम लेंगे फिगरेटिव मीनिंग लेंगे, मेटाफोरिकल मीनिंग लेंगे, तो हम बोलेंगे लमिसा अवतार कल्बहू, he touched the strings of his heart. लमीसा, उसने टच किया, अवतार कल्बी, स्ट्रिंग्स ऑफ हिज हार्ट, यानी कि उसको अफेक्ट किया, इमोशनली मेंटली उसको अफेक्ट किया। तो अवतार का मतलब होता है इन शॉर्ट, ये इंस्ट्रूमेंट्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है, इंस्ट्रूमेंट के स्ट्रिंग्स के लिए, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की जो स्ट्रिंग होती है उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है, या इसका फिगरेटिव मीनिंग भी ले सकते हैं। अब जो अवतार होता है, अवतार, वो जो होता है डिफिकल्ट पार्ट जो हमें आता है लेसन में, वो ये वाला आ जाता है, जो हम ये सब चीज़ें पढ़ते हैं ना, थोड़ा खुश है, अच्छा खासा खुश है। अवतार का मतलब होता है पता है क्या? अवतार क्या होता है, मैं देखता हूँ अच्छे से। अवतार, تعريف معنى أوتار في معنى ما معنى كلمة أوتار؟ حاجة معارف بقية. 1 मिनट रुकिए आप। أوتار الليل जैसे बोलते हैं अवतार। अवतार का मतलब होता है पता है क्या? गोल होना किसी को, ठीक है, ये गोल कोई होना इंसान को, ठीक है, कोई गोल होना इंसान को, या कोई डिजायर होना, कोई परस्यूट, ठीक है। अगर हम बोलेंगे, ठीक है, इस मतलब में आ जाता है अवतार। अवतार तो वाला जो है, या नीड, नेसेसिटी के मतलब में आ जाता है ये, ठीक है। ही फुलफिल, मतलब नेसेसिटी, नीड, या मानिए आप एम के मतलब में आ जाता है ये, ठीक है। डिजायर के मतलब में आ जाता है ये, गोल के मतलब में आ जाता है ये, पर्पस के मतलब में आ जाता है ये, नेसेसिटी के मतलब में आ जाता है ये। अरबी ऐसी जबानी है कि यहाँ पे ऐसा हो जाता है। अलग, जहाँ पढ़ता हूँ ना यहाँ पे सल्फिया में, लाल बाजार में, जो हम उस्ताद पढ़ाते हैं ना, मैं उस्ताद वगैरह, उनको भी होता है मुश्किल अरबी पढ़ाना क्लास में। आप सोचिए वो मदीना मदीना फारिग होते हैं पूरे, 7 8 साल मदीना में होते हैं वो। सोचिए आप, पढ़ रहे होते हैं वहाँ पे, किताबें अरबी कर रहे होते हैं, सिर्फ किताबें घर में लाखों होती है, पढ़ रहे होते हैं अरबी, पढ़ रहे होते हैं। वो भी कभी कभी बोलते हैं तर्जुमा क्या हो जाएगा, सोच रहे होते हैं, बोलते हैं समझ नहीं आ रहा है अच्छे से। फिर खुद बोला मुझे उस्ताद ने, कहा अरबी शवालान चरबी। सच में इतना आसान भी नहीं है अरबी। अब मैं बोलता हूँ आसान है क्योंकि कुरान के लिए आसान समझना है, कुरान समझने के लिए आसानी है, इंशाल्लाह। बाकी अरबी बहुत वसी जबान है, बहुत ज़्यादा वसी जबान यहाँ पे। इंग्लिश कुछ है ही नहीं, इंग्लिश में 6 लाख वर्ड है, अरबी में 12.3 3 मिलियन वर्ड्स है।
کتنا فرق ہے خود سوچیے آپ. اچھا فتنہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ فا تا نون کھولتا. فتنہ. یہ تو پتہ ہے کہ فتنہ کیا ہوتا ہے. فتنہ ہو گیا ٹرائلس، ٹریبولیشنس، یا جو ہے فتنہ مطلب ہو گیا لڑائی جھگڑا ہو جانا، یا ہیجان، ہیجان آ جانا، اضطراب آ جانا، بے چینی آ جانا، بے سکونی آ جانا، یا ایمان میں کمی آ جانا. ٹیسٹ، ان شارٹ ٹیسٹ، ٹرائلس جس سے یہ سب چیزیں ہو جاتی ہے، چاہے پولیٹیکل اسپیکٹ میں، اسپرچل اسپیکٹ میں، فزیکل اسپیکٹ میں، ایموشنل اسپیکٹ میں، سائیکولوجیکل اسپیکٹ میں، اور کیا ہوتے ہیں جتنے بھی اسپیکٹس ہوں گے. اب فتنہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ فتنہ، فتنہ کا مطلب ہوتا ہے انٹیلیجنس. کیا ہوتا ہے؟ انٹیلیجنس. ہم کیسے بولیں گے تجک اخ فتشک فتن تلان، تم انٹیلیجنٹ ہو، یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے. تم فتنہ اٹھا، فتنہ اگر بولیں گے آپ خود سوچیے. فتنہ کا مطلب ہوتا ہے انٹیلیجنس، یا انسائٹ، یا جو ہے ڈیپ انڈرسٹینڈنگ، یا شارپنیس آف مائنڈ، ایبلٹی ٹو انڈرسٹینڈ، ٹو پرسیو، ٹو نوٹس تھنگس کوئکلی. اس کو بولتے ہیں فتنہ. اس کو بولتے ہیں یہ، کیا بولتے ہیں اس کو، ذہن کا تیز ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یا کلیورنس، یا جو ہے پرسپیکٹیونیس، یہ سب مطلب آ جاتے ہیں فتنہ کے اندر. کلیورنیس، ٹھیک ہے، پرسپٹیونیس، کو پرسپشن جلدی آتی ہے، پرسپٹیونیس، پرسپشن جلدی آتی ہے. ابھی استاد نے آدھی بات بولی ہوتی ہے، آدھا وہ خود بولتے ہیں وہاں سے ہی. کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں اسٹوڈنٹس بہت عقل مند ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری عقل میں بھی اضافہ کرے، ہمیں عقل مند بنا دے. ہے نا، کچھ لوگ اتنے خطرناک ہوتے ہیں، وہ ابھی سر نے آدھی بات بولی تھی وہ پوری وہاں سے بول لیتے آپ کو یہ بولنا تھا. تو ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم فتنہ بن جائے. فتنہ تاس نہیں، فتا سے. اور نطفہ، اور نطفہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نطفہ تو پتہ ہی ہے نطفہ کیا ہوتا ہے. نطفہ ہوتا ہے میل کا میٹ یا فیمیل کا میٹ ہوتا ہے نطفہ. ماء الرجل او المرأة، عورت کا فلوئڈ یا مرد کا فلوئڈ، اس کو بولتے ہیں نطفہ. نطفہ. ٹھیک ہے. تو نطفہ کا مطلب ہوتا ہے اصل میں ڈراپ آف لکوڈ. اگر ہم لٹرل ٹرمز بولیں گے ڈراپ آف لکوڈ، جیسے اللہ تعالیٰ قرآن فرماتا ہے کہ انسان پہ نطفہ ہوتا ہے اور ڈراپ آف لکوڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. سیدھی سی بات ہے کہ ہیومن کی، مین کی سپرم اور وومن کا اوم، ان کو دونوں کو بولتے ہیں نطفہ. whether male sperm or woman's ovum, both are called as نطفہ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے خلق الانسان من نہیں نہیں کیا ہے؟ ایسا نہیں آ گیا. جیسے وہ پہلے انسان کو اسٹیج نطفہ، علقہ، مضغہ، میں اس بارے میں ویڈیو بنایا تھا. تو ان شارٹ نطفہ کا مطلب پتہ کیا ہوتا ہے؟ نطفہ کا مطلب ہوتا ہے ماء الرجل او المرأة، یعنی کہ ٹائنی ڈراپ آف اینی لکوڈ. لیکن اس کنٹیکس میں، ایمبریولوجی کی کنٹیکس میں، قرآن میں اس کا مطلب ہوتا ہے مرد کا پانی، عورت کا پانی، سپرم یا اوم. تو ان کو جب ہوتا ہے فیوژن، وہ بنتا ہے زائگوٹ. ٹھیک ہے. پھر بنتا ہے آہستہ آہستہ کیا بنتا ہے؟ مورل، ہے نا. ہو جاتی ہے مورلیشن، ہو جاتی ہے گیسٹرولیشن. پھر 2 سیل اسٹیج، 4 سیل اسٹیج نا، 16 سیل اسٹیج، 8 سیل اسٹیج، 16 سیل اسٹیج، وہ مورلیشن گیسٹرولیشن ہو جاتی ہے، انسان بن جاتا ہے. مسئلہ ہے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے جو لفظ اس کے بارے میں استعمال کیے ہے، جو ایمبریولوجی کے بارے میں قرآن میں آ گئے، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انسان پہلے نطفہ ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ نطفہ. اور حدیث میں آ گیا کہ 40 ڈیز کے بعد یہ بن جاتا ہے علقہ. اور حدیث میں آ گیا کہ 40 ڈیز کے بعد، نیکسٹ 40 ڈیز کے بعد یہ انسان علقہ سے بن جاتا ہے مضغہ. کیا بن جاتا ہے؟ مضغہ. اور حدیث میں آ گیا ہے، قرآن میں آ گیا کہ اس مضغہ کے بعد انسان کو ہڈیاں بن جاتی ہے، عظام بن جاتا ہے، اور اس پہ آ جاتی ہے میٹ، لحم. برابر بولتی ہے ایمبریولوجی، ماڈرن ایمبریولوجی سیم ہی پیٹرن بولتی ہے. وہ پہلے نطفہ ہوتا ہے، پتہ ہی نا، وہ زائگوٹ، پھر 2 سیل اسٹیج، 16. علقہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ علقہ میں ترجمے ہوتے ہیں 3. ایک ترجمہ یہاں پہ ہو جاتا ہے بلڈ کلوٹ. کیا ہوتا ہے ترجمہ؟ بلڈ کا کلوٹ، جس کو بولتے ہیں اردو کے اندر خون کا لوتھڑا. خون کا لوتھڑا. ٹھیک ہے، بلڈ کلوٹ. تو آپ بولیں گے بلڈ کلوٹ انسان کیسے ہوتا ہے؟ اس کو بولتے ہیں ایمبریولوجی کے اندر، آپ نے پڑھا ہوگا یہ شاید، ہیگمینوجینسس. ہیگمینوجینسس. یہاں پڑھتے ہیں زولوجی میں. ہیگمینوجینسس کیا ہوتا ہے؟ جو ایمبریولوجیکل اسٹیج میں ہوتا ہے ہیگمینوجینسس، کہ جب انسان کو بلڈ ویسلس کی فارمیشن ہو جاتی ہے. فارمیشن آف بلڈ ویسلز از کالڈ ایز ہیگمینوجینسس. فارمیشن آف بلڈ ویسلز انسائڈ دا ہیومن باڈی. تو وہ ہوتا ہے اس اسٹیج میں آفٹر 40 ڈیز آف دس اسٹیج، نطفہ اسٹیج. ٹھیک ہے، برابر ہو جاتا ہے ایسے ہی. پھر بن جاتا ہے مضغہ. مضغہ پتہ کیا ہوتا ہے؟ مضغہ بولتے ہیں عربی زبان میں ایمبریونک لمپ. ایمبریونک لمپ مانی اب ماز و ٹکڑا، ماز کا ٹکڑا ہوتا ہے ایمبریونک لمپ.
एम्ब्रियो जैसा मानिए आप, एम्ब्रियोनिक लम्प तो बन जाता है उसके बाद ही, आफ्टर 40 डेज। अब देखिए, 40 डेज + 40 डेज + 40 डेज, इसका मतलब इंसान बन जाता है मुद्गा 120 दिनों में, ठीक है। यानी कि कितना हो गया, 3 into 4 कितना हो गया, 12, यानी कि, नहीं 13, 4, यानी कि 4 मंथ होता है ना 120 दिन। तो 4 मंथ्स के बाद इंसान के अंदर रूह डाली जाती है। तब तक रूह नहीं होती इंसान के अंदर, वो बस जिस्म होता है विदाउट रूह। रूह आती है 4 महीने के बाद, हदीस में आ गया। इसके बाद उलमा बोलते हैं कि अगर कोई बच्चा माँ के पेट में मर गया, लेकिन वो बिलो 4 मंथ्स का था, उसको जनाजा नहीं पढ़ना है। अगर 4 मंथ्स के ऊपर होगा उसको जनाजा पढ़ना है, क्योंकि उसमें रूह आ जाती है, वो इंसान होता है। ठीक है, तो ये हदीस में आ गया ऐसा। फिर इज़ाम बन जाते हैं, बोन्स बन जाती है, सीधी सी बात है। फिर बन जाती है अच्छी अच्छी बोन्स, मतलब स्ट्रक्चर खतरनाक बन जाता है। पहले बोन्स होती ही नहीं है, वो मतलब इंटरमिंगल हो गई होती है, अब वो बाहर निकल जाती है। होता है ना, वो क्या उसको बोलते हैं, डिफरेंशिएशन हो जाती है सेल्स की। सेल्स डिफरेंशिएट हो जाते हैं, और स्पेशलाइजेशन हो जाती है सेल्स की, हर कोई अपना अपना फंक्शन करता है। और डेवलपमेंट हो जाती है, ग्रोथ डेवलपमेंटल स्टेजेस होते हैं सारे, एम्ब्रियोनिक स्टेज। तो इज़ाम के बाद, हड्डी के बाद क्या चढ़ता है ऊपर, गोश्त बराबर। मॉडर्न एम्ब्रियोलॉजी ही बोलती है कि हड्डी के बाद गोश्त चढ़ जाता है, लाहम, मीट, सीधे ही। तो हम कहाँ से कहाँ पहुंच गए, नुत्फा से हम यहाँ तक पहुंच गए। अच्छा, पहला इंसान बन गया था किससे, जो आदम अलैहिस्सलाम है वो पहले इंसान थे। तो वो बन गए मिट्टी से। और सुम्मा जअल नस्लहु मिन सुलालतिन मिन माइन महीन, बाकी जो नस्ल उसकी थी वो बन गई इसी पानी के कतरे से। ठीक है, फ्यूजन ऑफ ओम एंड स्पर्म। तो ये कैसे पॉसिबल है कि इंसान बन जाएगा मिट्टी से, ये कैसे पॉसिबल है, लॉजिकल लग रहा है या नॉन साइंटिफिक लग रहा है? ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जो ह्यूमन बॉडी में जितने भी बायो केमिकल बायो एलिमेंट्स होते हैं, सेम बराबर पाए जाते हैं क्ले में, सेम बराबर। आर्गन, कार्बन, जो है ऑक्सीजन, फास्फोरस, सल्फर, जिंक, ठीक है, ये सारे पाए जाते हैं, बोथ 18 शायद आते हैं ये वाले एलिमेंट्स, इन मिट्टी और इन ह्यूमंस। तो इस लिहाज से ही समझ पाते हैं हम। मैंने पिछली बार कहा था डिबेट एक एथीस्ट के साथ, पाकिस्तान का है ना, वो हमेशा देखा होगा मेरे यूट्यूब चैनल पे, अवय इकबाल उसका नाम है। वो उसने बहुत डिबेट किया गांधी के साथ ही, वो इंजीनियर, इंजीनियर नहीं, वो गांधी जो है। तो मसला हो गया कि वो मुझे बोल रहा था यही बात कि तुम क्या ये मानते हो, ये थ्योरी ऑफ, तुम एवोल्यूशन को नहीं मानते हो, और तुम मानते हो थ्योरी ऑफ क्रिएशनिज्म, कि गॉड क्रिएटेड ह्यूमंस फ्रॉम क्ले। मैं उसको फिर ये रीजनिंग दिया। उसने वहां से कहा लेट मी करेक्ट यू, वो सुपरनोवा आ गया था आसमान से, और ज़मीन पे वो उसने उसकी वजह से केमिकल दुनिया में ये एलिमेंट्स आ गए, तब जाके हम में एलिमेंट्स पाए जाते हैं, क्योंकि आखिरकार हम ऐसे ही बन गए। बस हुआ कि आप हाउनेस साइंस से लीजिए, मैं आपको बोलता हूँ जो हाउनेस है ना, हाउनेस कैसे हो गया सब कुछ, वो आप साइंस से ही लीजिए। हम बोलते हैं अल्लाह ताला ने मिट्टी से बना दी, कैसे बना दी वो हम नहीं बोलते। वो आप साइंस से ही लीजिए, क्योंकि साइंस जवाब दे सकती है। ठीक है, लेकिन इसका इनकार नहीं आप कर सकते, इस रियलिटी का, इस चीज़ का, इंसान पहले कैसे बन गया। जो थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन उसको मैंने उसको वो बोला, उसका रेफिटेशन कैसे हो जाता है। तो है ना, ठीक। हाउनेस लेंगे साइंस से ही, चलो। साइंस बोलती है हाउ थिंग्स वर्क, ठीक है ऐसा थी। लेकिन साइंस से बोलती है वाई थिंग्स वर्क, क्यों हो रहा है, आखिर हो क्यों रहा है, इंसान आया क्यों, क्यों, मैं क्यों में आ गया, मुझे क्यों दी रैशनैलिटी, मुझे क्यों दी कॉन्शियसनेस, क्यों। क्यों का सवाल नहीं होता है साइंस के पास, वो होता है इस्लाम के पास। अब मसला ये है कि अ, जो उसको कहा था आर्गूमेंट्स में, कहा था कि अगर हमारे में रैशनैलिटी और कॉन्शियसनेस है, अक्ल और शऊर है, मैं डिसीजन मेकिंग करता हूँ, मेरे पास थॉटफुलनेस है, मेरे पास सेल्फ अवेयरनेस है, मेरे पास क्रिटिकल थिंकिंग है, एनालिटिकल थिंकिंग है, मेरे पास फिलोसॉफिकल रीजनिंग होती है, मेरे पास इंडक्टिव डिडक्टिव रीजनिंग होती है, तो ये कहाँ से आ गई मुझे? क्या मुझे नेचर ने दी है? नेचर के पास खुद तो है ही नहीं ये चीज़। क्या मुझे यूनिवर्स ने दी? यूनिवर्स तो रैशनल है ही नहीं, तो कहाँ से आ गई? तो यूनिवर्स के बियॉन्ड निकलना पड़ता है। एक बीइंग है जो रैशनल बीइंग है, जिसने मुझे दिया, जो अल हकीम है, हिकमत वाला। अच्छा, मेरे में कॉन्शियसनेस है कि मैं जिंदा हूँ, पढ़ा रहा हूँ, सेल्फ अवेयर हूँ, परसेप्शन है, सेंसरी परसेप्शन है, जो है ऑडिटरी परसेप्शन है, ऑल्फैक्टरी परसेप्शन है, मैं सूंघ पाता हूँ, मैं देख पाता हूँ। ये मुझे कैसे आ गया, किसने दिया? कौन है ऐसा जिसको सारे परसेप्शन है? वो अल्लाह ताला है, जो अल हई है, जो जिंदा जावेद है, जहां से जिंदगी में आ गई है। मतलब, अब पता है, 4 सवाल याद रखने चाहिए, बोलने चाहिए इसको 4 सवाल। हाउ कम्स लाइफ फ्रॉम नॉन लाइफ, लाइफ कैसे आ गई नॉन लाइफ से? हाउ कम्स रैशनैलिटी फ्रॉम नॉन रैशनैलिटी, नॉन रैशनैलिटी से रैशनैलिटी कैसे आ गई? हाउ कम्स समथिंग फ्रॉम नथिंग, समथिंग नथिंग कैसे आ गया? हाउ कम्स कॉन्शियसनेस फ्रॉम नॉन कॉन्शियसनेस? तो सीधी सी बात है, यहाँ पे कोई सवाल
اس آرگومنٹ کے پاس دنیا کا کوئی بھی انسان جواب نہیں دے سکتا، کوئی بھی ایتھیسٹ، کیونکہ اس کو خود بولتے ایتھیسٹ ہارڈ پرابلم آف کانشیسنس، کہ جواب پتہ نہیں ہے واٹ از دا سورس آف کانشیسنس، کیونکہ کانشیسنس میٹا فزیکل اسٹف ہے، تو فزیکل اسٹف سے ایکسپلینیشن نہیں دے سکتے، سائنس کرتی ہے فزیکل ورلڈ کے ساتھ ڈیل، اس لیے وہ کتاب پڑھنی چاہیے، ڈیوائن ریالٹی، حمزہ زورجس کی، تھوڑی مشکل ہے پڑھنی، لیکن 6 مہینے تک انسان پڑھنا چاہیے، وہ آہستہ آہستہ ہر دن دو دو چار چار پیج، وہ اچھی زیادہ فلاسفیکل کتاب ہے، لیکن فلسفہ پڑھنے کے بعد نقصان پہنچتا ہے، نہیں پڑھنا چاہیے شاید، پڑھنا بھی چاہیے ویسے، کچھ سال تک نقصان پہنچ سکتا ہے انسان کو، ایمان میں مسئلہ ہو جاتا ہے، فلسفے سے انسان عمل کرنا چھوڑ دیتا ہے، وہ فلاسفیکل ریزن دیتا ہے ہر ایک کے پیچھے، گناہ بھی کرتا ہے، بولتا ہے تھوڑا بہت ریزن نکالیں گے، گناہ کے پیچھے علت ہوتی ہے، جب وہ علت نہیں ہوگی تو گناہ کر سکتے ہیں، مطلب ایسا مائنڈ سیٹ بن جاتا ہے انسان، آدھا بچہ اس گمراہی سے، ایسا بن سکتا ہے انسان، گمراہ ہو سکتا ہے فلاسفی سے، فلاسفی تلوار کی مانند ہوتی ہے، یا تو آپ اسے پیڑ کاٹیں گے، سیب کاٹیں گے، یا تو خود کو کاٹ ڈالیں گے آپ اینڈ پہ، ایمان کو کاٹ ڈالیں گے، اسی لیے امام ذہبی یا باقی علماء کے نزدیک یہ بہت ناپسند تھا علم الکلام، لیکن ابن تیمیہ ابن القیم نے فلسفہ لکھا ہے کتابوں میں، لیکن وہ رد کرتے تھے فلسفے سے، فلسفے کو ہی، اسلامی فلاسفی الگ ہوتی ہے، جسے جو قرآن فلاسفی بولتا ہے وہ ایبسلوٹ فلاسفی ہوتی ہے، اس کو ریفیوٹ نہیں ہو سکتا ہے، وہاں پہ رد نہیں ہو سکتا ہے کچھ، جو قرآن حدیث میں آ گیا وہ بالکل ایبسلوٹ ہوتا ہے میں کہاں پوچھا، میں کیا بول رہا تھا، ہاں یہ کتاب پڑھنی چاہیے، کیونکہ اس ٹائم پہ نیسیسٹی ہے یہ کتاب پڑھنا، کتنے سارے جو ہیں لوگوں کو ان کے اندر ایتھیزم کا یہ مصیبت آ گیا، اب وہ بولتے رہتا ہے، یہ کوئی بولے گا میں ایتھیسٹ ہوں اس کو مار ڈالیں گے، اب کوئی کوئی بولتے بھی ہے جو ڈرتے نہیں ہیں اب، لیکن یہ خطرناک مسئلہ ہو گیا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت نوازے، کالجز میں کتنے سارے ایتھیسٹ ہوتے ہیں، اب بولتے نہیں ہیں، سر تک ایتھیسٹ ہوتے ہیں جو فزکس پڑھاتے ہیں جو اچھا، اب کتنا بچ گیا، 1 منٹ اور 38 سیکنڈس میٹنگ کو بچ گیا ہے، اچھا نطفہ نے دیکھا، نطفہ، اب دیکھیں گے ہم نطفہ، نطفہ، انشاءاللہ میں کوشش کروں گا، بناؤں گا بہت سارے ویڈیو اس کے بارے میں، اس ٹائم پہ نیڈ ہے، میں نے تھوڑا ٹاپک چینج کیا تھا لیکن نہیں، میں رکھوں گا اپنا ہی ٹاپک ایتھیزم پہ ہی، کیونکہ میں پچھلے 3 سال سے لگ بھگ یہی کام کر رہا ہوں ایتھیزم پہ ہی، کیونکہ مجھے لگا تھا ابھی معاشرے کی نیڈ ہے، اس پہ کام کرنا چاہیے انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں مزید کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ کو بھی مجھے بھی، اور نطفہ کا مطلب ہوتا ہے اسمال پیس اور بٹ پلکڈ ریموو فرام سم تھنگ، اگر میں بولوں گا اسمال پورشن ٹیکن فرام اے لارجر ہول، یہ لارجر ہول ہے، مجھے جیسے اسمال پورشن نکالنا ہے، یہ اتنا سا میں نے نکال دیا، مجھے کھانا ہے یہ، تو اس کو بولیں گے نطفہ، کیا بولیں گے، نطفہ، ٹھیک ہے، اگر میں بولوں گا اخذ تو میں نے لیا، نطفتن ایک اسمال پورشن من الخبز، بریڈ سے، روٹی سے، تو ایسے اس کو استعمال کر سکتے، اتنا انشاءاللہ آج کے لیے کافی ہے، باقی ہم کل پڑھیں گے، ٹھیک ہے انشاءاللہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک، آج بھی پڑھنے نہیں آگے عبد الرحمن صاحب، لیکن وہ سنیں گے اس میٹنگ سے، انہیں چاہیے کہ وہ لازماً پڑھنے آ جائے اگلی بار سے انشاءاللہ کلاس میں لائیو، ابھی ہمیں کتنا پڑھنا ہے کورس کو، پتہ نہیں 2 مہینے کب تک ہو جائیں گے، انشاءاللہ تب تک ہم پڑھیں گے اچھے سے، ریویژن کیا کریے انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ قبول کرے ہمارا پڑھنا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔